अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। आप देख रहे हैं आज़ाद कास्ट। आज हम अहम इशू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। वो ये है कि वफाकी हुकूमत ने एक एपेक्स कमेटी बुलाई थी गुज़िश्ता रोज़, और उसमें ये फ़ैसला किया गया है कि दहशतगर्दों और अस्करियत पसंदों के ख़िलाफ़ एक डिसाइसिव एक्शन लिया जाए, फ़ैसला कौन कार्रवाई की जाए, और इस हवाले से एक नया मिलिट्री ऑपरेशन शुरू करने का फैसला किया गया है, और वो है अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन। माजी में सवात ऑपरेशन और दीगर ऑपरेशंस देखे हैं हमने। क्या पड़ोसी और करीब तरीन दोस्त मुल्क चीन के मुतालबे के ऊपर ये ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है। हाफिज़ एहसान साहब, सीनियर कानूनदान, आईनी माहिर, हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज़ साहब, अस्सलाम वालेकुम। आपसे जानेंगे कि क्यों ये ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है, इस वक्त क्या ज़रूरत थी। गो के दहशतगर्दी और जो अस्करियत पसंदी, शिद्दत पसंदी दोबारा मुल्क में बढ़ रही है, तो कैसे देखते हैं नया ऑपरेशन जिस वक्त शुरू किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिद्दीकी साहब, आपको याद होगा कि ये जो कल की मीटिंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने चेयर की है, जिसके अंदर पूरी आपकी इस्टेब्लिशमेंट है, आर्मी चीफ भी थे, उसके बाद सर्विसेज चीफ्स भी थे, फिर आपके चीफ मिनिस्टर्स भी थे, फिर रेलिवेंट मिनिस्ट्रीज़ के सारे लोग थे। ये वो कंटिन्यूटी है कि जो 2014 के अंदर एक नेशनल एक्शन प्लान जो था, जब आर्मी पब्लिक स्कूल का एक इंसिडेंट आया तो उसके बाद वो एक चॉकआउट किया गया, और 24 दिसंबर 2014 को उसको स्टेक होल्डर्स की डिस्कशन के बाद किया गया, और उसके 20 पॉइंट थे। उसके अंदर जो पॉइंट्स थे वो सारी चीज़ों को एड्रेस करते थे, जिसके अंदर एक हमारा बहुत सालों से था कि जो हम जो हैंगिंग थी उसको नहीं कर रहे थे, और एक मॉरिटोरियम लगा हुआ था। फिर उसके बाद आपका हेट स्पीच पे था, फिर मीडिया था, फिर उसके बाद ओवरऑल आपने अपने क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को करना था, फिर सोसाइटी टॉलरेंस थी, अफगानिस्तान के जो रेफ्यूजीज थे, इंटरनल जो आपके सिक्योरिटी के इश्यूज थे। तो एक बड़ा वाइड किस्म का एक वो बना दी। उसको हमारी कैबिनेट ने पार्लियामेंट के अंदर डिस्कशन के अंदर आई, उसके एंडोर्समेंट उसके अंदर आई, और वही उसका हाल हुआ जो पाकिस्तान के अंदर दूसरी लेजिस्लेशन का होता है कि हमने एक नेक्टा तो बनाई उस ऑर्गेनाइजेशन के नीचे, लेकिन वो जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो आहिस्ता आहिस्ता वो स्टेलमेट की तरफ चलते गए। और जब 2019 के अंदर इसको दोबारा देखा गया तो उसके अंदर आया कि जी इसकी तो टाइम बाउंडेड भी नहीं है, इसका मैकेनिज्म भी नहीं है, इसकी फंडिंग के लिए भी चाहिए। बावजूद इस चीज़ के कि आपको याद होगा कि साइमल्टेनियसली आपके मिलिट्री ऑपरेशंस भी चल रहे थे, जिसमें रद्दुल फसाद भी था, ज़रब भी था, ये सारी चीज़ें थी। लेकिन ये वो था कि जिससे आपने अपने आप की गवर्नेंस को, आपने अपनी लेजिस्लेशन को, और आपने अपने क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को इम्प्रूव करना था। जितनी देर तक आप ये चीज़ें नहीं करेंगे उतनी देर तक ना आपके मुल्क में टेररिस्ट एक्टिविटीज़ रुक सकती हैं, ना आपके मुल्क के अंदर एक्सट्रीमिज़म रुक सकता है, और ना ही आपके मुल्क के अंदर जो आपका सॉफ्ट इमेज है कि जिसके अंदर ये है कि इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ है कि अगर कोई जुर्म करता है, छोटा या बड़ा है, उसको आपने कंट्रोल कर सकते हैं थ्रू पाकिस्तानी जस्टिस सिस्टम। तो ये जो 19 के अंदर आया, फिर 2021 के अंदर फिर इसके ऊपर मीटिंग आई, और उस मीटिंग के अंदर भी ये कहा गया कि नहीं, इसके अंदर जो है बड़ी शॉर्ट कमिंग्स है, इसको इम्प्रूव करना चाहिए। अब आप देखें ना कि आर्मी पब्लिक स्कूल का इंसिडेंट आया, उसके बाद 21st कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आई, उसके अंदर मिलिट्री कोर्ट्स बनी। हालांकि 67 से मिलिट्री कोर्ट्स आपके मुल्क के अंदर हैं कि हर वो शख्स जो सिविलियन है वो पाकिस्तान के मिलिट्री लॉज की वायलेशन करता है, उसको आप मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल कर सकते हैं। और ये पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है एक कंसिस्टेंट व्यू रहा है। अभी ये जजमेंट जो आई है इससे पहले और अभी वो भी सस्पेंड हो गई है कि सिविलियंस को ट्राई किया जा सकता है। अब उस 21st को एक बनाई, मिलिट्री कोर्ट्स बनी, उसको 2 साल की फिर सनसेट क्लॉज भी लगी जो आगे गई। आप सिद्दीकी साहब देखें कि उनके नीचे जितने भी आपके मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर लोगों को आपने ट्राई किया, वो सारे के सारे जो थे उनको पेशावर हाई कोर्ट ने उनको एक्विट कर दिया, और मामला आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर पड़ा हुआ है। 2014 देखें आर्मी इंसिडेंट, 21st कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट देखें, और 2019 से सुप्रीम कोर्ट के अंदर पड़ा। यही हाल आपका कैपेसिटी बिल्डिंग का आपकी टेररिस्ट कोर्ट्स के अंदर आया, और यही वजह आपकी आई है कि जब आपका क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम फंक्शनल नहीं है। तो आप देखें ना कि 9 मई का इंसिडेंट हुआ है, और वो उसके अंदर सवाए जो गुजरांवाला की एक एंटी टेररिस्ट कोर्ट है, बाकी आपकी
کسی جگہ چلان سے بات آگے بڑھ ہی نہیں رہی. تو یہ وہ بنیادی چیزیں تھیں کہ اگر آپ نے کسی چیز کو ملٹریلی آگے کرنا ہے تو اس کے بعد اس کا بیک اپ بھی تو ہونا چاہیے کہ اس سسٹم کو چلائے. تو وہ چیزیں جو ہوتی نہیں, اسی کی بنیاد کے اوپر پھر میں نے خود ایک کیس میرے پاس آیا, میں نے پٹیشن بھی سپریم کورٹ کے اندر فائل کی, اور اس کے اندر میں نے اس کو اینالائز کیا کہ تقریباً صدیقی صاحب 152 ارب ڈالر جو ہے وہ پاکستان کو اس ساری ایکسٹریمسٹ یا ٹیررسٹ کا ہوا ہے. پچھلے 2-2.5 سال سے تقریباً جو ہے آپ کے ملک کے اندر کئی گنا زیادہ جو ہے وہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی بڑھ گئی ہیں. پھر آپ کا پہلے وہ ابھی تک سزائیں ان کا سپریم کورٹ نے فیصلہ نہیں کیا, دوبارہ سپریم کورٹ آپ دیکھیں کہ وہ جو ابلٹی لاس تھا اس کا 1 سال سے وہ سسپینشن کبھی آگے کبھی پیچھے وہ اس کے اندر چل رہا ہے. پھر اس کے بعد دیکھیں کہ آپ کے 80,000 سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ اس کے اندر شہید ہو گئے ہیں. آپ کے ملک کے اندر ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی. آپ کا دوست چین ہے جو ہر موقع کے اوپر آپ کی مدد کرتا ہے, ان کو دیکھیں کہ ٹارگٹ کس طرح کی. ابھی بھی آپ دیکھیں یہ جو بشام والا انسیڈنٹ تھا وہ کہاں سے وہ لوگ آئے تھے کہ جنہوں نے کیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل جو ریزالو کیا ہے ہماری ساری گورنمنٹ نے, جس پہ فیڈرل ہے, پروونشل ہے, اور اس کو ایک کہا ہے کہ ہم اس کو ایک فاسٹ ٹریک کے اندر جائیں گے, یہ بہت اچھی چیز ہے. لیکن یہ اچھی چیز اسی وقت بنے گی کہ جب دنیا کے دوسرے ممالک کی طرح ہم اپنا کرمنل جسٹس سسٹم, انصاف کا نظام, گورننس کا نظام, اور اس کے اندر جس طرح ہوتا ہے نا ایک اسٹیٹ, دیکھ رہے ہیں کہ سافٹ اسٹیٹ کا کانسیپٹ دنیا میں کسی جگہ نہیں ہے. اسٹیٹ کا مطلب ہے اسٹیٹ کے اگر کوئی لا کی وائلیشن کرتا ہے جس کو پارلیمنٹ بناتی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی سزا اور جزا کا کانسیپٹ آنا چاہیے. پھر یہ ہر چیز جو ہم ایک ادارے کے اوپر شفٹ کرتے ہیں, اور جس کی طرف کل پرائم منسٹر نے بھی اشارہ کیا ہے, یہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے کہ کیا پاکستان کے جو سارے ایشوز ہیں ان کا حل جو صرف فوج ہے. یہ جو باقی ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں جو اس کے اندر پروونس کے اندر یا فیڈرل گورنمنٹ کے اندر کام کریں, ان کو بھی اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے. چونکہ یہ ساری چیزیں ہوں گی تو اس طرح ایک چیز جو ہے وہ بنے گی. لیکن اگر کل ریزالو آیا, اس کے ٹائم بانڈیڈ آنا چاہیے, اس کے لیے جو لیجسلیشن ہے وہ بنانی چاہیے, اس کا امپلیمنٹیشن میکانزم اس طرح ہے تاکہ وہ جو آپ نے 20 پوائنٹس بنائے تھے کہ ہم نے اس ملک کے اندر ایکسٹریمزم یا ایکسٹریمسٹ ایکٹیویٹیز کے مینس کو ختم کرنا ہے, وہ اتنی دیر نہیں ہوگا جتنی دیر تک آپ کی وہ اسٹریٹجی نہیں آئے گی کہ جو اسٹریٹجی کے اندر جس نے جرم کیا ہے یا جو جرم کرنا چاہ رہا ہے یا جو جرم کے آگے اسے پہلے یہ پتا ہے کہ اسٹیٹ جو ہے اس مجھے روک بھی سکتی ہے, اسٹیٹ مجھے پکڑ بھی سکتی ہے, اسٹیٹ مجھے پروسیکیوٹ بھی کر سکتی ہے, اور اسٹیٹ کا نظام انصاف ایسا ہے کہ مجھے جلد سے جلد جو ہے وہ مجھے کیفر کردار پہ پہنچا سکتا ہے. تو اس کے لیے یہ ایک جو کل ایک چیز آئی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بڑے لانگ لاسٹنگ ایفیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے جسٹس سسٹم کے اوپر اور پاکستان کا یہ جو آن گوئنگ ایک پروسیس چل رہا ہے چاہے FDI کا. چونکہ جب بھی باہر آپ جاتے ہیں تو پہلا سوال آپ کا وہ کرتے ہیں آپ کی انٹرنل سیکورٹی کیسی ہے. ایکسٹرنلی الحمدللہ ہمارا ملک جو ہے وہ بہت اللہ کی مہربانی ہے, ہم نیوکلیئر اسٹیٹس بھی ہیں, دنیا کی 6ٹھی ہماری بڑی آرمی بھی ہے ان ٹرمز آف پاور, ہمارا بہترین میزائل سسٹم ہے, ہمارا بہترین آپ کا فضائیہ کا JF-17 تھنڈر ہے. تو اللہ نے ہمیں ایکسٹرنلی جو ہے وہ اتنا طاقتور کر دیا ہے, اینڈ بیکاز آف دا ایفرٹس آف دا نیشن اور یہ سارے ادارے. انٹرنلی جو ہے میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی میجر سرجری کی ضرورت ہے, اور وہ سرجری جو ہے وہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کے اندر آ سکتی ہے, اور اس ایفرٹ کے اندر ہماری پارلیمنٹ, ایگزیکٹو, جوڈیشری, اسٹیبلشمنٹ اور جتنے بھی ادارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ہیں, گورننس کے, سوشل جسٹس کے, وہ مل کے کریں گے تو انشاءاللہ پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ بڑا روشن. بہت شکریہ حافظ احسان صاحب. آزاد کاسٹ سے نوید صدیقی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.